मेहमानों का पहले तारुफ करा देता हूँ. इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं. प्लीज कहें दोबारा. खुद अपने बारे में ये कहते हैं कि ही इज द वन हू ओनली. मंसूर लाहौर से और मंसूर अली खान और मुनीर फारूक साहब भी हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं. इरशाद भट्टी के साथ ये भी हैं, कह देना हम नवा. ये क्यों हैं अभी तो ये भी कहना पड़ेगा, मुझे यकीन है. भट्टी साहब जरा अभी वो भट्टी साहब ने बॉयज माइंड नहीं करना है. भट्टी साहब ने पता ना बीच में वो जुगतों शुगतों वाला प्रोग्राम किया था, हालांकि जुगतों में भी नाकाम रहे और प्रोग्राम भी नहीं चला, लेकिन वो आदत ऐसी पड़ गई भट्टी साहब को कि ये सब स्टैंडर्ड 2 नंबर जुगते मारने की भट्टी साहब को आदत पड़ गई है. कर ले गरीब शादीशुदा लोगों. भट्टी ने ईद हाले तुम मनानी शुरू करती है वैसे कल याद रखना. तो लेकिन हम चूंकि ये ईद आने वाली है, ये बताएं. मैं लाहौर से शुरू करूं, फिर फाइनल एनालिसिस. फाइनल नहीं, शमअ महफिल एंड पे होता है. मुझे ये बताइए ईद के बाद क्या करना है. सबसे पहले सियासी तौर पर आपको लगता है कोई ग्रैंड अलायंस कोई तहरीक के चल सकती है? मंसूर, स्टार्टिंग विद यू. सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया काशिफ भाई. दूसरी बात भट्टी साहब, ये एजाज की बात है कि सबसे पहला सवाल जो है मुझसे हुआ है, आप इसको बर्दाश्त करें. दूसरी बात ये कि यार वो भट्टी आगे से कहेगा पानी मैं किनिया चीज़ा बर्दाश्त करा, हर चीज मैंने भी बर्दाश्त करनी पड़ती है. कमिंग टू योर क्वेश्चन, मेरे ख्याल में होगा ग्रैंड अलायंस वगैरह. एक लूज किस्म का जो है वो एक अलायंस जरूर बनेगा, और मैं इसको तो एक किस्म का पीडीएम पार्ट 2 ही कंसिडर कर रहा हूं. ठीक है, इकट्ठे बैठेंगे, मीटिंग्स हुआ करेंगी, सोचेंगे क्या करना है क्या नहीं करना. लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिलहाल मुझे जिस वेवलेंथ के ऊपर चलती हुई नजर आ रही है, जो चंद पिछले 1-2 हफ्तों के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसमें मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ा कोई लॉन्ग मार्च या कोई हुकूमत गिराने के लिए कोई बहुत बड़ी मूव जिस तरह माजी में खान साहब करते रहे हैं, मुझे फिलहाल तो ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही. लेकिन यह है कि अपने वोटरों के लिए, सपोर्टरों के लिए भी जो है वो जिसे कहते हैं ना हल्की फुल्की मौसीकी होती रहेगी. दूर से कहीं से राग जो है वो सुनाई देगा, लेकिन इसके अलावा और मुझे कुछ नजर नहीं आता. क्योंकि ये फॉर्मूला जो इस वक्त चल रहा है, ये एनालिसिस है खबर नहीं है, लेकिन जो फॉर्मूला चल रहा है वो कैरेट एंड द स्टिक वाला है. आप अच्छे बच्चे बन के रहें, आपको ब्राउनी पॉइंट्स मिलते रहेंगे. आपने जहां कोई इधर उधर जाके कोई ऐसी वैसी हरकत करने की कोशिश की तो फिर आपको सजा भी मिलेगी, और उसका आपको सुना है कि कोई सेकंड फेज आने वाली है क्रैकडाउन्स की. मैं जरा उसके ऊपर आता हूं, लेकिन एक चीज ये पहले बताते हैं. आपका ख्याल है कि एक लूज सी कोई चीज होगी, कैंपेन टाइप, ज्यादा पोटेंट नहीं होगी, ज्यादा उसका जोर नहीं होगा. हुकूमत कितना अरसा चलते आपको ईद के बाद, क्या आप अगली ईद देखेगी हुकूमत साल गुजार जाएगी या आराम से 5 साल गुजारती है हुकूमत आपके ख्याल? मुझे तो काशिफ भाई वो जो कैरेट एंड द स्टिक फॉर्मूला जो मैं पीटीआई के लिए कह रहा हूं, वही मुझे नून लीग के लिए भी नजर आ रहा है. आप भी अच्छे बच्चे बन के रहें, आराम से बैठे रहें, जो कुछ आप कर रहे हैं एक रेड लाइन है, उस रेड लाइन से आगे आपने नहीं जाना. ये जो थोड़ी देर के बाद जो ख्यालात आते हैं ना कि हम उनको बुला लेंगे असेंबली में तो हम इनके खिलाफ एक्शन ले लेंगे, उनको भी बुलाया जाना चाहिए, मेरा नहीं ख्याल कि ना ये प्रैक्टिकली होना है. हुकूमत भी ये बात समझ चुकी है, और जिस तरह शहबाज शरीफ साहब की जानिब से जो ठंडी हवाएं आ रही हैं टूवर्ड्स पिंडी और टूवर्ड्स चीफ जस्टिस, तो मुझे तो फिलहाल किसी किस्म का कोई क्लैश फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा. लेकिन ऑब्वियसली ये पाकिस्तान है, जिस तरह क्रिकेट में आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते अगली बॉल पे क्या होगा, या पाकिस्तान में भी पॉलिटिक्स के हवाले से प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल है. लेकिन आसार जो नजर आ रहे हैं उसमें मुझे कोई तूफान नजर नहीं आ रहा. हल्की फुल्की बूंदाबांदी होती रहेगी, जिससे मेरे ख्याल में किसी का कोई नुकसान नहीं होगा. ये देखिए, आपने कहा शहबाज साहब की तरफ से ठंडी हवाएं आ रही है. मैंने सुना है, मैं आता हूं इसके ऊपर कि मियां साहब की तरफ से कोई गर्म हवा तो नहीं आने वाली कि ईद के बाद ही नीड्स टू पार्टी रिस्टोर करने के लिए. लेकिन मैं पहले भट्टी साहब से भी पूछ लूं, भट्टी साहब को हुकूमत कितना चलता देख रहे हैं? सारों का सवाल आजकल यही है कि हुकूमत चलेगी नहीं चलेगी. तहरीक इंसाफ, मौलाना अचकजई साहब, मेंगल साहब, ये गिरा पाएंगे नहीं गिरा पाएंगे? नहीं, जब तक मेरा ख्याल है फौज पीछे हुकूमत चलेगी. हुकूमत के बस में हो तो वो तो शाम से पहले गिर जाए. और हुकूमत ने क्या चलना है ना, जो मसाइल हैं, मुआशी बहरान, सियासी बहरान, दहशत गर्दी का नई लहर, साख का मसला जो सबसे बड़ा है, सारों को पता है फार्म 47 पे खड़ी है हुकूमत है. और जाहिर है मियाँ साहब खुद अपने दिल पे हाथ रख के ये नहीं कह सकते कि मैं जीता हूँ यास्मीन राशिद से. और ये तो कह सकते हैं मैं आ रहा हूँ तुम्हारे. हाँ, ये दिल पे हाथ रख के ये कह नहीं रहे ना, दुख की बात. ये कहेंगे नहीं. हाँ, ये कह नहीं सकते. ये कहेंगे नहीं. तो कब वो जैसे होता है ना, कबूतर उड़ाने से तोते उड़ने तक, तो मियाँ साहब का जो सफर है वो इतनी तेजी से गुजरा है कि अभी तक उसी शौक में है. अभी तक विक्ट्री स्पीच के पॉइंट बार बार देखते हैं और फिर आसमान की तरफ देखते हैं, तारों को देखते हैं. तो अब हुकूमत 5 साल तो
بڑا ہی کوئی شہباز شریف صاحب بھی، حالانکہ اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ جو نواز شریف کا کیمپ ہے، جس طرح جوید لطیف صاحب ہلکی پھلکی موسیقی پہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں کہ انہوں تک کابینہ بنان دی ساڈے پلے تو ہے ہی کوئی نہ. رانا صاحب کہہ رہے ہیں، رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے کہ سائفر عدت میں نکاح کیس اور توشہ خانہ کیس سزائیں ٹھیک نہیں ہیں، غلط ہیں، اور جس دن بھی جج کے پاس ہے ذرا بھی اس پہ قصب انصاف ہوا تو وہ بری کر دے گا. صرف یہ نہیں، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کی مہربانی ہے کہ وزیر داخلہ بن رہے ہیں، وزیر اعظم بن جانے ایسی کی کر رہے ہیں. اور یہ بھی ایک ہلکے پھلکے انداز میں کہہ چکے ہیں کہ سیدھے تیار ہیں کی پتہ دوبارہ جیل جانا پہ جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو جس طرح ایک وہ اعلیٰ حضرت نجم سیٹھی صاحب نے بتایا تھا کہ نواز شریف صاحب کو کنوے کر دیا گیا کہ ڈونٹ انٹرفیئر ان دا میٹر آف شہباز شریف. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ حکومت چلنا ایک علیحدہ بات ہے، حکومت ڈیلیور کرنا ایک علیحدہ بات ہے، اور حکومت کا گرنا ایک علیحدہ بات ہے، اور آپس میں جو اچھا 47 کا ہونا ایک علیحدہ بات ہے، لیکن کیا اس کے باوجود حکومت 5 سال پورے کر جائے گی، ایک علیحدہ بات ہے. اور دوسری بات ہے کہ ود ان پارٹی اینڈ ود ان اتحادی پارٹی جو اختلاف ابھی سے جو چل رہا ہے کام، اور جو محسن سپیڈ اور شہباز سپیڈ کا جو ابھی سے چل رہا ہے، تو اور جو زرداری صاحب اور بلاول صاحب کو جو لے کے چل رہے ہیں، اور جو شاہد خان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2 کم کران تو بعد زرداری صاحب چھٹی کریں گے، تو بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن سب سے بڑے چیلنج کیا ڈیلیور کر پائے گی؟ سب سے بڑا چیلنج تو اڈیالہ ہے نا. ہاں نہیں، وہ تو پورا گھوم ہی ادھر رہا ہے نا. اڈیالہ اگر باہر آ گیا، یہ چلے لیٹس لک ایٹ اس دن مجھے مریب نے نقدہ کوکا سنایا تھا. عمران خان کے باہر آنے کا امکان اور میاں نواز شریف صاحب کا باہر جانے کا امکان، کس حد تک دونوں میں سے زیادہ لائکلی آپ کو کون سا لگتا ہے عید کے بعد، اور اس کے بعد اس کا امپیکٹ آن پالیٹکس؟ منیب قائد صاحب، بنیادی سوال ہے کہ کیسے عمران خان صاحب باہر کیسے نکلیں گے، اور میاں صاحب کا باہر جانے کا کیا ایشو ہے. دیکھیں، جو اس وقت تک کچھ لوگ آبویسلی پی ایم ایل این میں سے تو نہیں مانیں گے لوگ، خاص طور پر وہ جو پنجاب حکومت کے جو چیپٹر ہے اس کے بہت قریب ہے، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ پنجاب کے اندر بھی جو ایک لیول آف فرسٹریشن ہے وہ کہیں کہیں پایا جاتا ہے کہ وہاں پر بھی کچھ باتیں ایسی ضرور ہیں یا ہو رہی ہیں جن سے یہ تاثر ملتا ہے کہ پنجاب کے اندر بھی کوئی 100% مسلم لیگ نون کی کوئی حکومت آزادی کے ساتھ نہیں چل رہی. اور جو شہباز شریف صاحب کا فارمولا ہے وہ تو آپ کو پتا ہے، وہ تو ہے ہی. یار ویسے اگر ان کی توقع آزادی والی ہے تو یہ میری بات سنیں، الیکشن آپ ہار جائیں، آپ کو زبردستی کو لا کے حکومت دے دے، اور اس کے بعد آپ توقع یہ کریں کہ ہون پیچھوں ہٹ جاؤ، تو یہ تو توقع کرنا بھی زیادتی ہے نا. جو لے کے آتے ہیں پھر بھائی اگلے اپنا ایجنڈا بھی رکھتے ہیں، ان کا ایجنڈا ہوتا ہے، وہ چلتا ہے. خواہشات تو قائد صاحب اپنی ساروں کی ہو سکتی ہے نا، میری، آپ کی، بٹی صاحب کی، منصور صاحب کی، خواہشات تو سب کی ہو سکتی ہیں. ویسے بھی جو بن جاتا ہے اس کو تو یاد ہی نہیں رہتا نا کہ میں کیسے آیا تھا. جیسے عمران خان صاحب کو یاد نہیں رہا تھا کچھ عرصہ چلنے کے بعد کہ بھئی میں کیسے آیا تھا. تو اب ظاہری بات ہے یہ حکومت ہے، یہ تو شہباز صاحب کو تو یاد ہے، اسی لیے ان کو جب محسن نقوی صاحب کا معاملہ ان کے سامنے رکھا گیا تو انہوں نے بڑے احتراماً کسی کو کہا کہ جی وہ ایک عہدہ رکھیں گے، تو ان کو کہا کہ نہیں جی وہ دونوں رکھیں گے. تو انہوں نے آگے سے کوئی اس کے اوپر آرگیومنٹ نہیں کیا، تو بڑا آسانی سے ہو گیا، بات ختم ہو گئی.